मैं पढ़ दूँ? इजाज़त है? इजाज़त है? और यहीं से मैं ये आपके जज्बात और एहसासात का इम्तिहान लेना चाहूँगा कि किस कदर आप हज़रत गोरी शाह रहमतुल्लाह अलैह के चाहने वाले हैं, आशिक़ हैं। एक मरतबा हुसूल बरकत के लिए दुरूद शरीफ पढ़ लीजिए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफ़ीना हबीबना मौलाना मंजाना मौलाना मुहम्मदिन मादनिल जुद वल करम मंबइल इल्म वल हिल्म वल बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। एक शेर है कि गौस को बगदाद का जीलान कहते हैं, गौस को बगदाद का जीलान कहते हैं। मैं जो अपना शेर लाया हूँ उसको मैं तरन्नुम में पढ़ूँगा अंदाज में। गौस को बगदाद का जीलान कहते हैं और ख्वाजा को हिंद का सुल्तान कहते हैं। ज़रा आप बोलेंगे अगर तो मुझे खुशी होगी, मेरी हौसला अफजाई होगी। अगर नहीं बोलेंगे तो कोई शिकायत भी नहीं, लेकिन अगर बोलेंगे तो आपके दिलो दिमाग में पाक पवित्र वो चीज़ पहुँचेगी जिसको आप चाहते हैं। कहा है कि गौस को बगदाद का जीलान कहते हैं और ख्वाजा को हिंद का सुल्तान कहते हैं, और जिसने चंद घंटों में लिख डाला अद-दौलतुल मक्किया उसे बरेली का इमाम अहमद रज़ा खान कहते हैं। और यही नहीं, जो अफ्रीका से आकर के शहरे गुजरात रतनपुर में अपनी उंगली के इशारे से कर दिया चश्मा जारी, उसे गोरी शाह सुल्तान कहते हैं, उसे गोरी शाह सुल्तान कहते हैं। इस लिहाज से मैंने बहुत सारे शेर को अख़ज़ किया, किसी की नकल भी की, लेकिन जो मेरा अपना है उसे भी पढ़ना है। वक्त की दामन में जो है गुंजाइश नहीं है, बहुत उसके ऊपर नंगी तलवारें चल रही है और जल्दी जल्दी जितनी हो सके, वक्त कम है काम ज़्यादा है, मैं अपनी कार्रवाई को आगे बढ़ाता हूँ। क्योंकि आज मेरा टॉपिक मैंने ये बताया कि ऐ ईमान वालों पूरे इस्लाम में दाखिल हो जाओ। अगर इस मौजू पे मुझे बहस करने का वक्त ना मिले तो मैं चाहूँगा कि इंशाअल्लाह आने वाले अगले जुमा को फिर इसकी टॉपिक मुझे चलेगी। लेकिन सबसे पहले जो हज़रत गोरी शाह सरकार की शान में मैंने लिखा है उसको एक मरतबा अगर आपके दिल में ठोस ना पहुँचे मेरे नबी की बारगाह शरीफ में फिर से दुरूद शरीफ पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना शफ़ीना हबीबना मौलाना मुहम्मदिन बारिक वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। शेर क्या है? चाहत मोहब्बत उल्फत से नवाजिए, ठीक है। अगर लगे कि शेर अच्छा है और मैंने कुछ कही हज़रत की शान में, बस सिर्फ उनके दीवाने बोलेंगे। जो हज़रत गोरी शाह रहमतुल्लाह अलैह के दीवाने नहीं हैं उनसे मेरी कोई ज़रूरत नहीं, जो उनके दीवाने वही बोलेंगे। क्या लिखा मैंने? जिनका शजरा मिल रहा हो, जिनका शजरा मिल रहा हो, गोरी शाह सुल्तान से, जिनका शजरा मिल रहा हो, गोरी शाह सुल्तान से, जिनका शजरा मिल रहा हो, गोरी शाह सुल्तान से। अरे वो मुजाहिद, वो मुजाहिद क्या डरेगा, वो मुजाहिद क्या डरेगा तीर से तलवार से, जिनका शजरा मिल रहा हो, गोरी शाह सुल्तान से, जिनका शजरा मिल रहा हो, गोरी शाह सुल्तान से, जिनका शजरा मिल रहा हो, गोरी शाह सुल्तान से। अब हज़रत गोरी शाह रहमतुल्लाह अलैह का पावर। आज एक चीज़ आप देख रहे हैं कि जो है हमारे मुसलमानों में आज बहुत बड़ी जो है अत्याचारी हो रही है, परेशानी, दिक्कत, ये सारी बातें हो रही है। मैं माइक से इसलिए नहीं बोल रहा हूँ कि आप बखूबी जानते हैं इस बात को। तो जो है
طرح طرح کے لوگ فتنے اٹھاتے ہیں، فساد اٹھاتے ہیں، اور آج جس کی سرکار ہے آپ اسے بھی ملاحظہ کر رہے ہیں، تو ان کو یہ معلوم نہیں کہ اللہ کے ولیوں کے پاس کتنی طاقت ہے۔ یہ شعر ملاحظہ کرے، کیا لکھا میں نے؟ گر یہ گوری، اس شعر پہ توجہ چاہوں گا کہ گر یہ گوری شاہ اٹھ گئے تو زلزلہ جائے گا۔ کہیے سبحان اللہ، کہیے کہ گر یہ گوری شاہ اٹھ گئے تو زلزلہ جائے گا۔ گر یہ گوری شاہ اٹھ گئے تو زلزلہ جائے گا۔ گر یہ گوری شاہ اٹھ گئے تو زلزلہ جائے گا۔ ارے جا کے کوئی یہ بتا دے، جا کے کوئی یہ بتا دے آج کی سرکار سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سلطان سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سلطان سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سلطان سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سلطان سے۔ اب میں نے حضرت کی تھوڑی سی تحقیق کی، حضرت کی تحقیق کیا، یہاں کے لوگوں کی تحقیق کی، تو اس کے اوپر میں نے تھوڑا سا اپنا قلم اٹھایا، اور ایک چیز میں ڈنکے کی چوٹ پہ بول رہا ہوں، یہ کلام میرا ہے، اس کا رائٹر میں خود ہوں، کوئی شک و شبہ میں نہ رہے کہ نقل میں عقل ہے، ایسا نہیں ہے۔ علماء بھی بیٹھے ہیں اور سمجھتے ہیں، شعر کو پڑھتے ہیں، جانتے ہیں کہ کیا چیز، اور شعر و شاعری کرنا کوئی آسان نہیں ہے۔ اعلیٰ حضرت سرکار فرماتے ہیں کہ شعر و شاعری کرنا سمجھ لو کہ تلوار کی دھار سے گزرنا برابر ہے، اگر تھوڑا سا زیر اور زبر ادھر سے ادھر ہو گیا تو دین بھی صاف دنیا بھی صاف، دین بھی صاف دنیا بھی صاف۔ تو کیا کہا میں نے حضرت گوری شاہ سرکار کے اوپر، اور یہاں پہ صرف ہم ہی اور آپ نہیں آتے ہیں، کہاں کہاں سے لوگ آتے ہیں اللہ جانتا ہے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ولیوں کو اتنی طاقت دے رکھا ہے۔ تو میں نے اس کے لیے کہا ہے کوئی ہندو، کوئی مسلم، کوئی سکھ ہو یا عیسائی، یہ بات سچ ہے، سچ ہے، بولیے سبحان اللہ۔ کوئی ہندو، کوئی مسلم، کوئی سکھ ہو یا عیسائی، کوئی ہندو، کوئی مسلم، کوئی سکھ ہو یا عیسائی، سب کی حسرت، سب کی حسرت ہوتی پوری، سب کی حسرت ہوتی پوری آپ کے دربار سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سلطان سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سلطان سے۔ وہ مجاہد کیا ڈرے گا، وہ مجاہد کیا ڈرے گا تیر سے تلوار سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سرکار سے۔ اور کچھ دیوبندی جانتے ہیں، اس میں جانتے ہیں، کتنے لوگ جانتے ہیں؟ سارے لوگ میرے خیال سے، کچھ دیوبندی، وہابی، غیر مقلد وغیرہ وغیرہ، یہ لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کی ولیوں کی بارگاہ سے کچھ نہیں ملتا ہے۔ اچھا، ہم کہتے چلو میرے ساتھ کیا کیا چاہیے میں دیتا ہوں، میں دلاتا ہوں۔ ولیوں کی بارگاہ میں یہ کہتے کچھ نہیں ملتا، تم کہو کہ کیا نہیں ملتا ہے؟ کم سے کم عقیدت مندانہ کے ساتھ تو آؤ، کم سے کم ان کی چوکھٹ پہ حاضری تو دو۔
پھر پتہ چلے کہ کیا ملتا ہے، تو ان کے حوالے سے میں نے ایک شعر اخذ کیا ہے۔ تم یہ کہتے ہو کہ ولیوں سے کچھ بھی ملتا ہی نہیں۔ چاچا آپ کے حوالے سے، تم یہ کہتے ہو کہ ولیوں سے کچھ بھی ملتا ہی نہیں، تم یہ کہتے ہو کہ ولیوں سے کچھ بھی ملتا ہی نہیں، تم یہ کہتے ہو کہ ولیوں سے کچھ بھی ملتا ہی نہیں۔ چل تجھے میں ہوں دلاتا، چل تجھے میں ہوں دلاتا گوری شاہ سلطان سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سرکار سے، جن کا شجرہ مل رہا ہو گوری شاہ سرکار سے۔ اب یہ بتائیے کن کا یہ ماننا ہے کہ گوری شاہ سلطان گجرات کے بعد